तीर भी पूरे नहीं है और उधर सैकड़ों का लश्कर है। तो अब हुजूर अलैहिस्सलाम ने यहाँ मुशावरत फरमाई मस्जिद नबवी शरीफ में बैठकर और पूछा मदीने वालों से, मुहाजिरीन से, अंसार से कि अब जो है वो हमें क्या करना चाहिए। अल्लाह अकबर। उस वक्त भी हज़रत साद बिन मुआज वो हस्ती हैं कि जिन्होंने हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में जवान थे, उस वक्त भरपूर जवानी थी, और आपने उस वक्त भी हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में भरपूर तरीके से अर्ज की कि हुजूर हमने आपका कलमा पढ़ा है, हमने आपको माना है, हम आप पर जान देने के लिए जो है हाजिर हैं, जहां आपका जो है वो पसीना गिरेगा हम वहां पर अपनी खून की नदियां बहा देंगे, अपने बच्चे कुर्बान कर देंगे, आपको तकलीफ नहीं पहुंचने देंगे, हम आप हमें जो हुक्म देंगे हम उस हुक्म को पूरा करने के लिए हर वक्त हम वक्त तैयार हैं। अल्लाह अकबर। तो ये काफिला जब बदर में पहुंचता है तो मैं तमाम सहाबा में आज सिर्फ हजरत साद बिन मुआज जो मदीने के अंसारी सहाबी हैं उन्हीं का तज़किरा और उनकी खैर व बरकत को इंशाअल्लाह ताला बयान करूंगा। हजरत साद जब बदर में पहुंचते हैं तो वहां भी कमाल आपकी बातें थी, कमाल इश्क रसूल था, सच्ची मोहब्बत थी, सच्चा प्यार था, सच्ची ही बातें थी, सच्चे ही लोग थे। बदर में पहुंचे ना, अब आप देखिए वहां पर लड़ाई होने वाली है, रमजान का महीना है। हुजूर अलैहिस्सलाम से हजरत साद क्या अर्ज करते हैं, हुजूर हमारी ख्वाहिश है हम आपके लिए साइबान बना दें, जिसको हम पंजाबी में छप्पर कहते हैं और अरबी में उसको अरीश कहते हैं, हम आपके लिए साइबान बना दें, आप वहां तशरीफ फरमाओ, साथ ही आपकी सवारी भी हम बांध दें, हम आपके सामने हम लड़ेंगे, आपके दुश्मनों और रब के दुश्मनों से हम जिहाद करेंगे, हम लड़ाई करेंगे, और अगर हमारी ख्वाहिश और आपकी ख्वाहिश अल्लाह पूरी फरमाता है, हम फतह याब होते हैं तो सुबहान अल्लाह, अगर हम कट जाते हैं, हम शहीद कर दिए जाते हैं और आप बचें तो फिर सवारी पर सवार होकर आप मदीने तशरीफ ले जाइएगा। अल्लाह अकबर। कैसा इश्क था, हर वक्त अपने महबूब की फिक्र थी, हर वक्त अपने नबी की फिक्र थी, और नबी पाक जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आप फरिफ्ता थे। आज भी बदर के मैदान में मस्जिद अरीश यानी वही साहिबान वाली मस्जिद जो है आज भी मौजूद है, जिसकी दरो दीवार सहाबा इकराम के इश्क, उनकी मोहब्बत, उनके प्यार पर आज भी गवाही दे रही है। और अल्हम्दुलिल्लाह आज हम उनका तज़किरा मदीना तैयबा में बैठकर अल्हम्दुलिल्लाह कर रहे हैं, और आप इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह कसीर तादाद में, मुझे खुशी होती है कि बहुत बड़ी तादाद में मस्जिद सिद्दीक़ अकबर में आप जल्दी आकर इन बयानात को सुन रहे हैं, लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे हैं, बरकतें पा रहे हैं, और सबसे बड़ी बात अब मदीना तैयबा और मक्का मुअज़्ज़मा में होने वाली दुआओं से हिस्सा पा रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मस्जिद सिद्दीक़ अकबर के जितने हाज़रीन हैं, मेरे भाई और पर्दे में बैठकर जो मेरी बहनें इस वक्त सुन रही हैं, ये हजरत साद बिन मुआज का जो इश्क था, आप बदर के अंदर आप गाजी बनकर वापस आए, और उसके बाद उहुद के मैदान में भी हुजूर अलैहिस्सलाम के साथ साबित कदमी के साथ जुड़े रहने वालों में जिनका नाम आता है, उनमें हजरत साद बिन मुआज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी है। और फिर उसके बाद खंदक की जो लड़ाई होती है, खंदक की लड़ाई में इब्नुल अरेका एक काफिर था, इब्नुल अरेका, उसकी जो तलवार या उसका तीर उसने या तलवार चलाई थी तो वो हजरत साद बिन मुआज को लगा था, जिससे आपके खून की जो रग थी वो आपकी कट गई थी, और हुजूर अलैहिस्सलाम के आस्ताने पर आप जख्मी हालत में मस्जिद नबवी के पास इनका फिर खैमा हुजूर अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया, वो खैमा लगाया गया, और उस खैमे के अंदर फिर ये हस्ती जो है वो तशरीफ फरमा रही, और उसके अंदर ये देखें कितने किस्मत वाले लोग हैं, उस खैमे के अंदर
حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرت سعد بن معاذ کی خود جو ہے آپ نے تیمارداری بھی فرمائی، آپ خود جو ہے وہ جاتے تھے اور حضرت سعد بن معاذ کے زخم کو خود دباغتے تھے اور زخم ٹھیک ہونے لگا۔ اتنے میں ایک واقعہ بنو قریظہ کا بھی میں نے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ بنو قریظہ بنو عبد الاشہل کے جو تھے وہ حلیف تھے بنو قریظہ، اور اس طریقے سے بنو قریظہ حضرت سعد بن معاذ کو بڑا مانتے تھے۔ جب یہودیوں کی سازشیں اور منافقوں کی سازشیں، کفار مکہ، ان سب نے مل کر خندق کے اندر جو ہے نا وہ وعدہ خلافی کی تھی، اور انہوں نے غداری اور وہ جو شرائط مدینہ طیبہ کے اندر رہنے کی باہم طے کی گئی تھی کہ ایک دوسرے کے دشمن کا ساتھ نہیں دینا، تو بنو قریظہ والوں نے وہ تمام شرائط توڑ دی تھی اور انہوں نے غداری سے کام لیا تھا، اور انہوں نے غلط طریقے سے جو ہے وہ انداز اختیار کرتے ہوئے کفار مکہ کو جو ہے وہ سپورٹ کی تھی خندق کی جنگ کے اندر۔ تو جب جنگ سے فارغ ہوئے تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو قریظہ کو بلایا، اور بنو قریظہ کو بلا کر کہا کہ بھئی تم نے اپنی شرائط توڑ دی ہیں، اب تمہارے ساتھ کیا ہونا چاہیے، اس کا فیصلہ بتاؤ کیا کرنا چاہیے۔ تو انہوں نے پھر کہا کہ فریق ہم جس کے فیصلے کو مانیں گے وہ حضرت سعد بن معاذ ہیں، وہ جو بھی فیصلہ کریں گے ہم ان کو تسلیم کریں گے۔ اب آپ دیکھیں ایک زندگی بھر کی رفاقت تھی ان کے ساتھ، لیکن حضرت سعد بن معاذ وہ زخمی حالت میں ان کو سواری پر سوار کر کے لایا گیا، پنچایت جو قائم کی گئی، اور اس میں پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اب یہ اتنے معزز تھے حضرت سعد بن معاذ کہ آپ جب آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو عبد الاشہل کو کہا کہ تمہارا سردار آیا لہذا کھڑے ہو جاؤ، تو ان کی تعظیم کے لیے کھڑا ہونے کا حکم دیا، تو وہ حضرت سعد بن معاذ ہیں۔ یہ اتنی بڑی ہستی ہیں جن کا ذکر ہم آج آپ کے سامنے مدینۃ الرسول میں بیٹھ کر کر رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو حضرت سعد بن معاذ نے پھر کہا، حضور پاک نے کہا کہ یہ آپ کے فیصلے کو مانیں گے، لہذا ان کے لیے فیصلہ کرو کہ کیا کرنا چاہیے، جو انہوں نے غداری کی ہے، دشمنی کی ہے مسلمانوں کے معاملے میں، تو اب ان کا جو ہے وہ کیا ہونا چاہیے۔ تو پھر حضرت سعد بن معاذ نے اس وقت اپنی وہ تمام دوستیاں، وہ تعلقات حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر اس طرح قربان کیے، قیامت تک کے لوگوں کو بتا دیا کہ مسلمان ہونے کے بعد تمہاری تمام خواہشات، تمنائیں، آرزوئیں، دل کی اندر جتنی بھی محبت ہے وہ ساری کی ساری تمہاری اللہ رسول پر قربان ہونی چاہیے۔ پھر ایسا نہ ہو کہ تم غدار بن جاؤ اور پھر اپنے ان تعلقات کو جو رسول اللہ کے دشمن ہو ان کو نبھانا شروع کر دو، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو حضرت سعد بن معاذ نے کہا کیونکہ حضور انہوں نے آپ کے ساتھ غداری کی ہے، لہذا جنہوں نے کافروں کا ساتھ دیا ہے آپ کے مقابلے میں ان کو جو ہے وہ قتل کر دیا جائے، غلام بنا دیا جن کے بچوں کو۔ اور پھر اس طریقے سے یہ جب فیصلہ کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو حضرت سعد نے فیصلہ کیا ہے، یہی جو یہودی ہیں ان کی کتابوں میں بھی یہی بات لکھی ہوئی ہے، یہ پڑھ لیں اس کو۔ اس طریقے سے حضرت سعد پھر جب واپس آئے، مسجد نبوی کے پاس ہی ان کا خیمہ لگا ہوا تھا، تو جس کے اندر یہ آرام کیا کرتے تھے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے آپ کے زخم کا دیکھ بھال کرتے تھے۔ زخم اب حضور علیہ السلام جب کسی کا زخم ٹھیک کرنا چاہیں اور اس کی علاج کرنا چاہیں تو وہ کیسے ختم ہو سکتا ہے، لیکن حضرت سعد نے پھر دعا کی، مستجاب الدعوات تھے۔ اب آپ حساب لگائیں، یہ جب زخمی تھے اور جب یہ دعا کر رہے تھے اس وقت آپ کی عمر 36 سے 37 سال تھی، یعنی بھرپور جوان تھے، اور اس وقت خیمے میں حاضر تھے، تشریف فرما تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی موجود تھے۔ تو آپ نے دعا کی، یا اللہ اگر کفار مکہ کے ساتھ دوبارہ لڑائی نہیں ہونی ہے، دوبارہ نہیں لڑائی ہونی ہے، تو مجھے اسی زخم کے ساتھ جو ہے وہ شہادت کی موت عطا فرما۔ یہ دعا فوراً قبول ہوئی اور آپ کا زخم جو داغا گیا تھا وہ زخم دوبارہ پھٹ گیا، خون بہہ گیا۔ اس وقت
اللہ اکبر اللہ اکبر، کتنے قسمت والے یہ لوگ ہیں، کتنی عظیم الشان ہستی ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام خیمے میں گئے اور ان کا سر حضور علیہ السلام نے اپنے مبارک گود میں رکھا، اور جب خیمے کے اندر حضور داخل ہوئے نا تو دھیان سے پیر رکھ رہے تھے۔ تو صحابہ عرض کرتے ہیں حضور یہاں رش تو نہیں ہے، آپ دھیان سے کیوں پیر رکھ رہے ہیں؟ کہا تمہیں کیا خبر، یہاں 70,000 فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو یوں حضرت سعد کی جو گردن تھی وہ حضور کی گود میں تھی، اور اس وقت اللہ کے نبی، یہ وہ پیارے نبی ہیں جو وفائیں کرنے والے نبی ہیں، اللہ کے حضور عرض کرتے ہیں یا اللہ یہ میرا سعد ہے، اس نے اپنا سب کچھ مجھ پہ قربان کیا، یہ تجھ سے محبت کرتا ہے، اس کو اچھی حالت میں اس کی روح قبض ہو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ حضرت سعد کے صدقے ہمارا جب آخری وقت ہو، ہمارے لیے بھی یہ آسانیاں، یہ رحمتیں، یہ برکتیں اللہ ہمارا مقدر بھی بنائے۔ اللہ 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 اکبر۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ جیسے ہی انہوں نے یہ الفاظ سنے حضور کی زبان سے، آنکھیں کھولیں، نبی کے چہرے کی طرف آنکھ بڑھی اور عرض کرنے لگے آقا مجھے رب کی عزت کی قسم ہے آپ نے رسالت کا حق ادا کر دیا ہے۔ اور پھر حضرت سعد بن معاذ کی روح قبض انصری سے پرواز کر گئی، حضرت سعد شہادت کے درجے کو پہنچے، اور پھر حضور علیہ السلام، یہ وہ ہستی ہیں جو 37 سال تقریباً عمر تھی جس میں آپ شہید ہوئے، بھرپور جوانی میں۔ ان کو جو ہے پھر جب جنت البقیع میں الحمدللہ ہمارے قافلے نے ان کے مزار پر حاضری دی ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار پر آپ جائیں تو چہرے کی طرف ان کا مزار ہو تو لیفٹ سائڈ پر جب جاتے ہیں تو حضرت سعد بن معاذ کا مزار ہے۔ تو جنت البقیع کی طرف جب ان کا جنازہ بڑھا نا، غور سے سنیے گا، عشق رسول اور حضور کی بارگاہ میں وفا بندہ کرے تو پھر یوں مقام ملتا ہے۔ حضرت سعد بن معاذ کا جنازہ جا رہا تھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں میرے سعد کے جنازے میں 70,000 فرشتے اس وقت موجود ہیں، 70,000 فرشتے۔ اور حضرت سعد کا جنازہ جو تھا، جو چارپائی جس کے اوپر آپ کا جسد مقدس مبارک تھا، وہ بڑا ہلکا پھلکا تھا۔ صحابہ نے عرض کی کہ ہلکا بہت ہے، تو حضور علیہ السلام نے کہا ان کا جنازہ فرشتے اٹھا کے جا رہے ہیں۔ اللہ اللہ۔ پھر قبر انور کے اندر ان کو جب لے جایا گیا، حضور علیہ السلام کے مبارک موجودگی میں ان کے جسد مبارک کو قبر میں رکھا گیا۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں یہ وہ خوش قسمت ہستی ہیں حضرت سعد، ان کے اوپر قبر کشادہ ہو گئی ہے، قبر وسیع کر دی گئی ہے۔ صحابہ کرام کہتے ہیں حضرت سعد بن معاذ کو جب قبر میں رکھا گیا ان کی قبر سے مشک کی خوشبوئیں آتی تھیں۔ ایک صحابی نے ان کی مٹی کو، قبر کی مٹی کو ہاتھ میں لے لیا، اندر سے جو قبر تھی نا اس مٹی کو ہاتھ میں لے لیا، اور پھر وہ اس مٹی کو گھر لے گئے، گھر جا کے دیکھا تو وہ اوریجنل مشک کی تھی اور اس سے مشک کی خوشبو آتی تھی۔ حضرت سعد بن معاذ وہ ہستی ہیں، حضور علیہ السلام نے کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے تو وہ کسی کے نرم نازک جبے کے اوپر ہاتھ رکھ کے کہہ رہے تھے یہ کتنا نرم ہے، تو حضور علیہ السلام فرماتے میرے سعد کو رب نے جو جنت کے رومال اور کپڑے عطا کیے ہیں وہ اس سے کئی گنا زیادہ نرم ہے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ وہ ہستی جو رسول اللہ سے سچا پیار کرنے والے اور اس طریقے سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رضا پانے والے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر جان فدا کرنے والے سچے صحابی جن کا تذکرہ ہم نے آج سنا ہے، یہ وہ
वो सहाबी रसूल हैं जिन्होंने अपनी सरदारी, अपनी जान, अपना माल, अपना सब कुछ हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर कुर्बान किया, और फिर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी इनको वो अताएं की कि इनकी कब्र की कुशादगी की जो है ना आपने जमानत दी, जन्नत की जमानत दी, इनकी कब्र को खुशबूदार और मुअत्तर बना दिया, और जन्नत की वो अबदी नेमतें इनका मुकद्दर बनी कि जिसके ऊपर हर मुसलमान अल्लाह के हुजूर इल्तिजा करता है कि या रब वो नेमतें हमें भी अता की जाएं। मेरे भाइयों और मुझे सुनने वाली बहनों, हमें भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक हस्ती पर हमें भी अपनी जिंदगी को जो है वो इस तरीके से तैयार करना है कि उनकी इताअत करनी है, उनकी बात माननी है। यही मस्जिद सिद्दीक़ अकबर का पैगाम है। हज़रत साद बिन मुआज़ का जिक्र खैर जो आज हमारे नए मौजू असहाब रसूल के तज़कार, ये पूरा साल ये मौजू जारी रहेगा। और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा तैयबा ताहिरा से किसी ने पूछा कि हज़रत साद बिन मुआज़ के अखलाक कैसे थे, तो आप फरमाती हैं हज़रत साद बिन मुआज़ वो हुज़ूर पाक के गुलाम हैं कि जिन्होंने नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुकम्मल पैरवी की, और आपके अखलाक और आपकी सुन्नतों और आपके तरीका जिंदगी को मुकम्मल तौर पर इन्होंने अपनाया था। ये वो हस्ती हैं। तो मेरे दोस्तों और मस्जिद सिद्दीक़ अकबर में हर जुमा हाजिर होने वाले मेरे अहबाब, हमें भी चाहिए कि हम इताअत रसूल में ज़िंदगी गुजारें। यही मस्जिद सिद्दीक़ अकबर के मिंबर का पैगाम है। मस्जिद सिद्दीक़ अकबर का मेहराब मिंबर सिर्फ यही दर्स देता है कि हम अपने दिल को, अपनी फिक्रों को, अपनी सोचों को, अपनी ज़ात को, अपना सब कुछ हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की इताअत के जो है ना वो सांचे में ढाल लें। जिंदगी खुशबूदार हो जाएगी, जिंदगी में नाकामी आपके करीब कभी भी नहीं आएगी, ना मुरादी आपके करीब कभी भी नहीं आएगी। ये मदीना तैयबा से, मदीना की पुरकैफ फजाओं, हवाओं, बहारों से आपके सामने ये मेरा पैगाम है, और मैं अपने आप को भी इस बात पर आमादा करता हूँ, आपके सामने भी ये पैगाम रखता हूँ कि हमने जिंदगी के अंदर सारा जमाना नाराज हो जाए, सारे लोग नाराज हो जाए, हर कोई नाराज हो जाए, कोई परवाह नहीं, अल्लाह नाराज ना हो, अल्लाह के प्यारे रसूल नाराज ना हो। यही पैगाम है, और इस पैगाम को अपने पल्ले से बांध लीजिए। जिंदगी इंशाअल्लाह ताला आप खुद देखेंगे कि जिंदगी की उलझने, बोझ, बिला वजह की परेशानी, डिप्रेशन, वो सारी खत्म हो जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद सिद्दीक़ अकबर और दारुल उलूम सैयदा फातिमा लिल बनात वो अल्हम्दुलिल्लाह तरक्की की तरफ वो बढ़ता चला जा रहा है। दिन ब दिन इसके काम अल्हम्दुलिल्लाह अपने उरूज की तरफ बढ़ रहे हैं। आप सबसे गुजारिश है, मदीना में बैठकर आपसे गुजारिश है, आप अपनी कमाई का एक हिस्सा मस्जिद और दारुल उलूम सैयदा फातिमा लिल बनात के लिए मुख्तस कर लीजिए। हर जुमे आप अल्हम्दुलिल्लाह तामुन करते हैं, तो ये सब कुछ हो रहा है। ये सब कुछ आपके तामुन की बदौलत से है अल्हम्दुलिल्लाह, और आप खुश नसीब हैं कि ये सदका जारी है। और इससे बड़ी सादत क्या है कि आपकी इस अताओं का तज़किरा मक्के मदीने में हो रहा है। मक्के मदीने में आपके लिए दुआएं हो रही हैं और हमेशा होती रहेंगी। हम मर जाएंगे तो उसके बाद भी होती रहेंगी। इसलिए आप अपना एक हिस्सा हर जुमे कुछ न कुछ मस्जिद को, मदरसे की तरक्की और फलाह के लिए जरूर दिया करें, ताकि ये सारे काम जल्दी से जल्दी मुकम्मल हो। अभी हमने मदरसे के एल्युमिनियम का काम करना है, उसकी लकड़ी का काम करना है, सेंट्री का काम है, फिर उसके अंदर जो है वो रंग रोगन का काम है, फिर वो पर्दे का मुकम्मल इंतजाम करने के बाद बच्चों के दाखिले शुरू होने हैं। अल्हम्दुलिल्लाह नीचे जनाजगाह में टाइल लग रही है, आपके सामने काम चल रहा है। 5वां साल है, आज तक ये काम रुका नहीं है और रुकेगा भी नहीं। आप अपना हिस्सा, मैं मदीने में बैठकर हुजूर के सहाबा का जिक्र करके आपसे गुजारिश कर रहा हूं कि आप अपने दिमाग को, अपने दिल को, अपनी फिक्र को, अपनी सोच को जो है वो आमादा कर दीजिए। इस मस्जिद के साथ जुड़े रहिए। ये कोई प्रोपेगेंडा वाला यहाँ पर माहौल नहीं है। हम आपसे किसी तरीके का कोई सियासी बेनिफिट नहीं चाहते, आपको अपना मुरीद नहीं बनाना चाहते, आपसे जो है ना वो किसी तरीके के कोई दुनियावी अगराज नहीं। एक ही मकसद है कि इस मस्जिद से आप जुड़ जाएं, बच्चों को जोड़ दें, भाइयों को, आप अपने रिश्तेदारों को यहाँ जुमे की दावत दें और यहाँ आने की जो है ना वो भरपूर आप तैयारी किया करें, ताकि यहाँ से ये पैगाम हक हमारे पूरे इलाके में
پھیل جائے اور پورے علاقے کے اندر جو ہے وہ سنت کی بہار آ جائے, حضور پاک کے عشق کی بہار آ جائے انشاءاللہ تبارک و تعالی. یہ 3 جمعے الحمدللہ حرمین طیبین سے آپ کی خدمت میں ہم نے اپنی گزارشات کو پیش کیا. اللہ پاک اپنا فضل فرمائے, اپنا کرم فرمائے, حاضری کو قبول فرمائے اور ہم واپس لوٹیں تو آئندہ جمعہ انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے درمیان ابھی بھی موجود تھے, آپ ہمارے دلوں میں موجود تھے, ہم آپ کے سامنے موجود تھے. تو انشاءاللہ تعالی آئندہ جمعہ اللہ رب العالمین کے فضل سے اور اس کے کرم سے, اس کی عطا سے ایک اور صحابی رسول کا تذکرہ انشاءاللہ تعالی آپ وہاں منبر پر سن سکیں گے. اور یہ مدینہ سے سلسلہ شروع ہوا اور اللہ کرے آئندہ مدینہ میں ہی اس سلسلے کا اختتام ہو. پورا سال آپ ہر جمعے کسی نہ کسی صحابی رسول کا تذکرہ آپ سنیں گے اور اس کی برکتوں سے محظوظ ہوں گے. اللہ تعالیٰ کے حضور مدینہ طیبہ میں دعا ہے کہ ہماری حاضری کو اللہ قبول فرمائے. آمین یا رب العالمین.